हुकूमत ने पेट्रोल 4 रुपए 7 पैसे महंगा कर दिया। पेट्रोल की नई कीमत 268 रुपए 68 पैसे मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल 4 रुपए 4 पैसे महंगा कर दिया गया। हाई स्पीड डीजल की नई कीमत 276 रुपए 81 पैसे फी लीटर मुकर्रर। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमत में इजाफे का नोटिफिकेशन जारी। इतलाक आज रात 12 बजे से हो गया। पाकिस्तान का गजा में अमन फौज भेजने का इंदिया। इंडोनेशिया ने 20,000 एहलकार देने की पेशकश की। पाकिस्तान भी गजा में अमन फौज के लिए जल्द फैसला करेगा। नायब वजीर आजम इसहाक डार की इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा कि अमन मंसूबे के तहत फ़लस्तीन में फ़ौज तैनात होगी। मुझे नहीं लगता हमास मुआहिदे की मुखालिफत करेगी। हमें यकीन दिलाया गया है कि हमास मुआहिदा कबूल कर लेगी। फ़लस्तीन ने 20 नुकाती प्लान का खैर मकदम किया है। इसहाक डार ने कहा कि पाकिस्तान का 2 रियासती हल का मौक़िफ़ देरीना है। 20 नुकाती प्लान पर 8 मुस्लिम अरब ममालिक का इत्तफाक है। 8 मुस्लिम ममालिक ने अपनी खुफिया तजावीज़ सदर ट्रंप को दी थी। गजा अमन मंसूबे पर सियासत ना की जाए। कुछ लोग सियासत के लिए 20 नुकाती प्लान की मुखालिफत कर रहे हैं। सियासत करने वाले क्या चाहते हैं? फ़लस्तीन में लोग मरते रहें। पाकिस्तान की पॉलिसी में किसी किस्म की कोई तब्दीली नहीं आई। सदर ट्रंप की अमरीकी जनरल्स के सामने फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर की शानदार तारीफ। वर्जीनिया में सीनियर अमरीकी फौजी जर्नलों से खिताब में अमरीकी सदर ने कहा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर अमरीका आए थे। फील्ड मार्शल पाकिस्तान में अहम शख्सियत हैं। फील्ड मार्शल ने मुझे कहा कि आपने लाखों जानें बचाई। ये भी कहा जंग हो जाती तो बहुत बुरा होता। फील्ड मार्शल का तबसरा मुझे बहुत अच्छा लगा। फील्ड मार्शल की तारीफ को अपने लिए एजाज़ समझता हूँ। उन्होंने ये सब मुझे 2 अमरीकी जनरल्स की मौजूदगी में कहा। ट्रंप ने अपने खिताब में एक बार फिर पाक भारत जंग का तज़किरा किया। कहा कि हमने एटमी मुल्क पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग रुकवाई। 4 रोज़ा जंग में भारत के साथ जंगी तैयारे गिरे। व्हाइट हाउस में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए सदर ट्रंप ने हमास को जंग बंदी मुआहदा कबूल करने की डेडलाइन दे दी। कहा कि हमास के पास मुआहदा कबूल करने के लिए 4 दिन का वक्त है। हमास ने तजवीज़ ना मानी तो उसका बहुत अफसोसनाक अंजाम होगा। अमरीकी सदर ने 20 निकाती गजा अमन मनसूबा पेश कर दिया। गजा की आर्जी हुक्मरानी बोर्ड ऑफ पीस नामी नया इदारा संभालेगा। ट्रंप सरबराह टोनी ब्लेयर रुकन होंगे। हमास का गजा में कोई किरदार नहीं होगा। मुआहदे के 72 घंटों के अंदर हमास को तमाम यरगमालियों को रिहा करना होगा। 24 मुर्दा यरगमालियों की बाकियात देना होंगी। इसराइल भी तमाम फ़लस्तीनी कैदियों को रिहा करेगा। गजा में आर्जी बैनुल अक़वामी सिक्योरिटी फोर्स तैनात होगी। सेहूनी फ़ौज मरहलावार गजा के मकबूजा इलाके छोड़ने और दोबारा कब्जा न करने की यकीन दहानी कराएगी। हथियार डालने वाले जंगजुओं को आम मुआफ़ी दी जाएगी। फ़लस्तीनियों को गजा छोड़ने पर मजबूर नहीं किया जाएगा। जो लोग गजा से जाना चाहें उन्हें महफूज रास्ता दिया जाएगा। गजा अमन मुआहदे का हिस्सा टोनी ब्लेयर तारीखी मुतनाज़िया तरीन शख्सियत हैं। साबिक बरतानवी वज़ीर आज़म की मुआहदे पर शमूलियत पर सवाल उठ गए। टोनी ब्लेयर पर इराक जंग में लाखों लोगों को मरवाने का इल्ज़ाम है। 2003 में टोनी ब्लेयर ने अमरीका के साथ मिलकर इराक जंग शुरू की। साबिक बरतानवी वज़ीर आज़म ने इराक के पास एटमी हथियारों की मौजूदगी का इल्ज़ाम लगाया था। जंग में लाखों इराकियों के मौत के बाद टोनी ब्लेयर का दावा झूठा निकला। 2009 में आलमी तहकीकाती कमेटी ने टोनी ब्लेयर के दावों को झूठ करार दिया। सऊदी वली-ए-अहद मोहम्मद बिन सलमान रवां साल पाकिस्तान का दौरा करेंगे। ज़राए के मुताबिक सऊदी वली-ए-अहद 31 दिसंबर से पहले पाकिस्तान का दौरा करेंगे। मोहम्मद बिन सलमान के दौरे पाकिस्तान के सिलसिले में तारीखें तय की जा रही हैं। पाक सऊदी दिफाई मुआहिदे के बाद ये दौरा काफ़ी अहमियत का हामिल होगा। फिलिपाइन में 6.9 शिद्दत का ज़ल्ज़ला, 20 अफराद हलाक। सूबा सेबो समेत कई इलाकों में ज़ल्ज़ले के शदीद झटके महसूस किए गए। वस्ती फिलिपाइन के साहली जजीरे पर लोग सड़कों पर निकल आए। शहरियों को साहिल से दूर रहने की हिदायत। गैर मामूली लहरें उठने का खदशा। अमरीकी जियोलॉजिकल सर्वे के मुताबिक 5 से ज़ायद शिद्दत के 4 आफ्टर शॉक्स भी रिकॉर्ड हुए। मुतासरा सूबे को गवर्नर का कहना है कि नुकसानात का जायजा ले रहे हैं। सूरत हाल ज्यादा संगीन हो सकती है।
امریکی صدر کے منصوبے میں کئی نکات کی وضاحت ضروری ہے۔ امید ہے تمام فریق منصوبے کو تعمیری طور پر دیکھیں گے۔ قطری وزیر اعظم شیخ محمد بن عبد الرحمن بن جاسم الثانی کا کہنا ہے کہ ہم نے ملاقات کے دوران حماس کو سمجھایا کہ ہمارا بنیادی مقصد جنگ کو روکنا ہے۔ حماس نے ذمہ داری سے کام لیا اور منصوبے کا مطالعہ کرنے کا وعدہ کیا۔ ٹرمپ کا منصوبہ غزہ جنگ کے خاتمے کا بنیادی مقصد حاصل کر سکتا ہے۔ مصر اور قطر نے امن معاہدے کے نکات حماس کے حوالے کر دیے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق حماس رہنماؤں کو دوحہ میں امن معاہدے کے نکات پیش کیے گئے۔ حماس نے مجوزہ غزہ امن منصوبے کی کاپی ملنے کی تصدیق کر دی۔ رد عمل میں کہا کہ امریکی امن معاہدے پر مشاورت جاری ہے۔ جواب دینے سے پہلے تمام فلسطینی دھڑوں سے تبادلہ خیال ضروری ہے۔ رابطوں میں پیچیدگیوں کی وجہ سے کئی دن لگیں گے۔ معاہدے پر تبادلہ خیال کے لیے حماس اور ترک حکام کی جلد ملاقات متوقع۔ اس سے پہلے حماس نے بیان دیا تھا کہ فلسطینی قوم کو بیرونی سرپرستی کی ضرورت نہیں۔ منصوبے میں شامل سابق برطانوی وزیر اعظم ٹونی بلیئر ناقابل قبول ہیں۔ ان پر انسانیت کے خلاف جرائم کے الزام میں مقدمہ چلنا چاہیے۔ کوئٹہ کے امن پر ایک بار پھر ملک دشمنوں کا وار۔ زرغون روڈ پر بھارتی پروکسی فتنہ الہندوستان کا خودکش حملہ۔ صوبائی وزیر صحت کے مطابق دھماکے میں 10 افراد جاں بحق، 2 FCC اہلکاروں سمیت 30 افراد زخمی ہو گئے۔ زخمیوں میں سے 5 کی حالت تشویشناک۔ سیکیورٹی فورسز کی بروقت کارروائی میں 5 دہشت گرد جہنم واصل۔ سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے فتنہ الخوارج کے حملہ آور FCC کی وردی میں ملبوس تھے۔ گاڑی کے ذریعے خودکش دھماکہ کیا۔ ایک بس اور دیگر گاڑیاں زد میں آئیں۔ سیکیورٹی فورسز کے بروقت ایکشن سے 5 دہشت گردوں کو ٹھکانے لگایا گیا۔ شکاگو کو پرامن بنانے کے لیے مزید فوج بھیجیں گے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی وائٹ ہاؤس میں میڈیا سے گفتگو۔ کہا امریکہ میں $17 ٹریلین کی سرمایہ کاری آ رہی ہے۔ 8 ماہ میں بہت سے ریکارڈ بنائے۔ جو بائیڈن کے 4 سالہ دور میں $1 ٹریلین سے بھی کم سرمایہ کاری ہوئی۔ امریکہ AI میں چین سے آگے جا چکا۔ امریکی بچوں کو کینسر سے بچاؤ کے لیے اقدامات کر رہے ہیں۔ امریکہ میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کو بہتر بنایا جائے گا۔ بچوں میں کینسر کی تحقیقات کے لیے ہارورڈ سے معاہدہ طے پا گیا۔ صدر ٹرمپ نے AI کے استعمال کے ایگزیکٹو آرڈر پر دستخط کر دیے۔ کینسر کے علاج اور ریسرچ کے لیے AI کا استعمال کیا جائے گا۔ امریکہ کا 400 سے زائد ایرانیوں کو ملک بدر کرنے کا فیصلہ۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق 120 ایرانی شہریوں کو فوری ملک بدر کر دیا گیا۔ امریکہ سے ایرانیوں کو لے کر پرواز قطر کے راستے ایران پہنچے گی۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ امریکہ سے نکالے گئے ایرانیوں میں اکثریت غیر قانونی تارکین وطن کی ہے۔ کانگو میں سابق صدر جوزف کابیلا کو جنگی جرائم پر موت کی سزا سنا دی گئی۔ فوجی عدالت نے کابیلا کو جنگی جرائم کا مجرم قرار دے کر موت کی سزا سنائی۔ کابیلا پر غداری، انسانیت کے خلاف جرائم، قتل، تشدد اور بغاوت کے الزامات ہیں۔ گلوبل فلوٹیلا اسرائیل سے 175 ناٹیکل میل کے فاصلے پر خطرناک زون میں داخل۔ اٹلی کی نیوی نے غزہ فلوٹیلا کی سیکیورٹی ختم کر دی۔ خبر ایجنسی کے مطابق گلوبل فلوٹیلا اسرائیلی کارروائی کے خطرے میں آ گیا۔